खुदावन आपके साथ हो। आज 22 अक्टूबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तलावत मुकद्दस पालूस रसूल का खत रोमियो के नाम, उसका 5वां बाब, उसकी 12वीं, 15वीं, 17वीं आयत मुबारका से लेकर 19वीं और फिर 20वीं आयत मुबारका से लेकर 21वीं आयत मुबारका तक। आज का ज़बूर 40, उसकी 7वीं आयत मुबारका से लेकर 10वीं और फिर 17वीं आयत मुबारका। आज की अंजील मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस लूका, उसका 12वां बाब, उसकी 35वीं आयत मुबारका से लेकर 38वीं आयत मुबारका तक। आज की पहली तिलावत में मुकद्दस पालूस रसूल हमें बताते हैं कि किस तरह गुनाह जो है वो दुनिया में दाखिल हुआ, यानी एक इंसान की वजह से, मगर उसी के साथ वो बताते हैं कि किस तरह निजात जो है वो दुनिया में दाखिल हुई एक ही इंसान से, और जिससे गुनाह दाखिल हुआ वो आदम है, और जिससे निजात दाखिल हुई वो हमारा निजात दहिंदा खुदावन यीशु मसीह है। इसलिए खुदावन यीशु मसीह जो है हमें निजात देना चाहते हैं कि हम उस पर ईमान लाएं। और मुकद्दस पालूस रसूल हमें दर्स देते हैं कि जब हम खुदावन यीशु मसीह का इकरार करेंगे, जब हम खुदावन यीशु मसीह को कबूल करेंगे, तो हम निजात के फर्जंद ठहराएंगे, क्योंकि ये खुदा की तरफ से नेमत है, ये फजल है। और इस फजल के लिए हमें कुछ चीज़ें ऐसी करनी पड़ती हैं या करनी चाहिए जिससे हम खुदावन के हजूर अपने आप को पेश करें, क्योंकि हम निजात को अपने कामों से नहीं बल्कि खुदा के फजल से हासिल करते हैं। और इस फजल के लिए सबसे पहली चीज़ जो है वो हम खुदा के फजल को हासिल करने के लिए जो सबसे पहली चीज़ है वो हम बपतिस्मा हासिल करते हैं। किस तरह? आप मेरे साथ कलाम को खोलें, खुदावन के जिंदा कलाम मुकद्दस मरकज़ की अंजील, उसका 16वां बाब और उसकी 16वीं आयत में क्या लिखा हुआ है कि जो ईमान लाता और बपतिस्मा पाता है वो निजात हासिल करेगा। क्योंकि बपतिस्मा जो है वो हमारी इब्तिदा है कि हम खुदावन ने जो हमारे लिए मंसूबा निजात तैयार किया हुआ है उसमें हम दाखिल हों। फिर सिर्फ बपतिस्मा नहीं है बल्कि हमने खुदावन के अल्फाजों को सुनना है, खुदावन के कलमे को सुनना है, ताकि खुदा की जो निजात है वो हम में कायम रहे। किस तरह? खुदावन यीशु मसीह, आपको याद हो मुकद्दस लूका की अंजील उसका 4 बाब और 4 आयत में कि जब शैतान जो है वो खुदावन यीशु मसीह को आजमा रहा है, तो खुदावन यीशु मसीह क्या कहते हैं कि यीशु ने उसे जवाब दिया, लिखा है कि इंसान सिर्फ रोटी ही से नहीं बल्कि खुदा के हर कलमे से जिंदा रहेगा। अब यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि खुदा का कलमा कौन है? खुदा का कलमा जो है वो हमारा निजात दहिंदा खुदावन यीशु मसीह है। मुकद्दस यूहन्ना की अंजील उसका 1 बाब और उसकी 14वीं आयत में क्या लिखा हुआ है? और कलिमा मुतजस्सद हुआ और हम में सकूनत पजीर हुआ। यीशु मसीह मुतजस्सद हुआ और हमारे दरमियान रिया ताकि हमें निजात दे सके। और खुदावन यीशु मसीह का वादा है हमारे साथ कि जब हम उसके अल्फाजों को अपने अंदर रखेंगे तो खुदावन यीशु मसीह हमारे दरमियान रहता है, हमें निजात देता है, हमारी रहनुमाई करता है। किस तरह? क्या लिखा हुआ है मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 14वां बाब और उसकी 22वीं और 23वीं आयत में क्या लिखा हुआ है? खुदावन यीशु मसीह के जिंदा अल्फाज हैं ये। यीशु ने जवाब में उससे कहा, अगर कोई मुझे प्यार करता है तो वह मेरे कलाम पर अमल करेगा और मेरा बाप भी उसे प्यार करेगा और हम उसके पास आएंगे और उसके यहाँ अपना मकाम करेंगे। क्योंकि खुदावन यीशु निजात के लिए बपतिस्मा और उसके बाद कलाम, खुदावन यीशु मसीह का कलाम। फिर कलाम सुनने के बाद क्या करना है? खुदावन यीशु मसीह का इकरार करना है। किस तरह का इकरार करना है? मेरे साथ कलाम को खोले, रोमियो के नाम खत उसका 10वां बाब और उसकी 9वीं आयत में किस तरह हमने इकरार करना है? किस चीज का हमने इकरार करना है? कि अगर तू अपने मुंह से इकरार करे कि यीशु खुदावंद है और अपने दिल से ईमान लाए कि खुदा ने उसे मुर्दों में से जिंदा किया है तो तू निजात पाएगा। मुंह से इकरार करना है कि खुदावंद यीशु जो है वो हमारा निजात दहिंदा है, तो हम निजात पाएंगे। फिर
جب ہم نے اقرار کر لیا پھر کیا ہم نے کرنا ہے؟ پھر ہم نے اپنے گناہوں کا اقرار کرنا ہے کہ ہاں میں نے خطا کی ہے، میں نے غلطی کی ہے، اور میں خداوند کے حضور اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں کہ وہ مجھے معاف کرے۔ کس طرح؟ رسولوں کے اعمال اس کا 2 باب اور اس کی 38ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ تب پطرس نے ان سے کہا، توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ جب ہم توبہ کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرتا ہے، ہمیں نجات دیتا ہے، اور پھر جب ہم نجات کے وارث ٹھہرتے ہیں، کیونکہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا وعدہ ہے کہ وہ آیا ہی اسی لیے ہے کہ وہ ہمیں نجات دے۔ اور نجات جب ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے تو اسی وقت نجات ممکن ہے۔ آپ میرے ساتھ کلام کو کھولیں، 1 یوحنا اس کا 1 باب اور اس کی 9ویں آیت میں گناہوں کا اقرار کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو وہ سچا اور عادل ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہماری ساری ناراستی سے پاک کرے، کیونکہ جب ہم گناہوں کا اقرار کر لیں گے تب خدا ہمیں پاک صاف کر دے گا۔ اب کیونکہ ہم نے بپتسمہ بھی حاصل کیا ہے، ہم نے خداوند کا کلام اپنے دل میں رکھا ہوا ہے، ہم نے اپنے منہ سے اقرار کیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہی ہمارا نجات دہندہ ہے، پھر ہم نے اپنے گناہوں کا اقرار کیا ہے کہ ہاں میں نے گناہ کیا ہے، میں نے خدا کے حضور نافرمانی کی ہے، تو اب ان تمام چیزوں کے بعد ہم نے خدا کے اقدس بدن میں شرکت کرنی ہے تاکہ ہماری روح جو ہے وہ تازہ دم ہو جائے، کیونکہ جب ہم خداوند یسوع مسیح کے بدن کو اپنے اندر اتارتے ہیں، جب ہم اس کے بدن اقدس یوکرس میں شرکت کرتے ہیں تو خداوند ہم نہ صرف ہمارے بدن کو بلکہ ہماری روح کو سیر کرتا ہے، اور جب ہماری روح کو سیر کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ہم نجات کے وارث بن جاتے ہیں، ابدی زندگی ہم میں آ جاتی ہے۔ مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 6 باب اور اس کی 51 اور 52 آیت میں کچھ خداوند کے زندہ الفاظ یوں ہے، اگر کوئی اس روٹی میں سے کھائے تو ہمیشہ تک زندہ رہے گا، اور جو روٹی جہاں کی زندگی کے لیے میں دوں گا وہ میرا گوشت ہے۔ یعنی اقدس یوکرس جو ہے وہ ہم میں ایک نئی زندگی پیدا کرتی ہے، ہم میں نجات کی تحریک پیدا کرتی ہے، اور وہ نجات جو ہے وہ ہمارے زندہ خداوند یسوع مسیح سے آتی ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کے نام پر ہم نے بپتسمہ لیا ہے، خداوند یسوع مسیح کا کلام ہم نے اپنے دل میں رکھا ہے، خداوند یسوع مسیح کا ہم نے اقرار کیا کہ وہ ہمارا نجات دہندہ ہے، پھر ہم نے خداوند یسوع مسیح کے حضور اپنے گناہوں کا اقرار کیا ہے، پھر ہم نے خداوند یسوع مسیح کے بدن میں شرکت کی ہے، اور آخر میں خداوند یسوع مسیح ہم سے کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد آپ نے ان لوگوں کا اقرار کرنا ہے، ان لوگوں کو قبول کرنا ہے جنہیں میں نے چنا ہے، خود ساختہ پاسٹر حضرات کو نہیں بلکہ جنہیں میں نے چنا ہے۔ کس طرح؟ کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے 12 شاگردوں کو چنا، اور ان 12 شاگردوں میں سے ایک پر اپنی کلیسیا بنائی اور ایک کو اختیار بخشا۔ اس لیے ہم کلیسیا میں کہتے ہیں رسولی روایات، مطلب کہ وہ لڑی جو خداوند یسوع مسیح نے سے چل رہی ہے، مقدس پطرس پر جو اس نے کلیسیا بنائی اسی سے، کیونکہ خداوند کا کلام ہمیں بتاتا ہے، خداوند یسوع مسیح کا زندہ الفاظ ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا زندہ الفاظ کیا ہیں؟ خداوند یسوع مسیح کیا کہتے ہیں؟ مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 13واں باب اور اس کی 18ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ میں تم سے سب کی بابت نہیں کہتا، جنہیں میں نے چنا ہے، یعنی خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں جنہیں میں نے چنا ہے انہیں میں جانتا ہوں، جنہیں میں نے چنا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ جنہیں میں نے چنا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے 12 رسولوں کو چنا، پھر وہ پطرس پر کلیسیا بنائی، پھر خداوند یسوع مسیح آگے کیا کہہ رہے ہیں 20ویں آیت میں؟ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جو میرے بھیجے ہوئے کو قبول کرتا ہے وہ مجھے قبول کرتا ہے، اور جو مجھے قبول کرتا ہے وہ میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے۔ کیونکہ خداوند یسوع مسیح کے جب ہم نے نجات کے بانی یعنی نجات کے بانی کی طرف ہم نے جانا ہے تو ہم نے وہ کلیسیا کی طرف بھی جانا ہے جو خداوند یسوع مسیح نے خود قائم کی ہوئی ہے۔ تو لہٰذا ضروری ہے کہ ہم اپنی نجات کے لیے جب ہم خداوند یسوع مسیح کی طرف جا رہے ہیں، یہ ہمارے کاموں سے نہیں ہے بلکہ خدا کا فضل ہے، اور جس طرح آدم سے گناہ جو ہے وہ دنیا میں داخل ہوا، اسی طرح ہمارے نجات دہندہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے نجات جو ہے وہ داخل ہوئی ہے، اور اس نجات کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم خداوند یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لیتے ہیں، پھر
हम खुदावंद यीशु मसीह के कलाम को अपने दिल में रखते हैं, फिर हम अपने मुंह से खुदावंद यीशु मसीह का इकरार करते हैं कि वो मेरा निजात दहिंदा है, फिर हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, तौबा करते हैं कि खुदा मैंने गलती की है, मुझे माफ़ कर, फिर हम अक़दस यूकरिस्त को अपने बदन, अपने दिल, अपनी रूह, अपनी सोच, अपनी अकल में उतारते हैं कि हम उस अक़दस गोश्त में शिरकत करते हैं जो खुदावंद यीशु मसीह ने हमें दिया है कि लो और खाओ, ये मेरा बदन है। फिर उसके बाद हम कलीसियाई अराकीन यानी रसूली रवायात और उन तमाम लोगों को जिन्हें रसूली रवायात पर चलते हुए खुदावंद के हुक्म के मुताबिक चुना गया, उनकी तालीमात पर अमल करते हैं। खुदावंद आपको और आपके घराने को बरकत दे। जो खुदावंद का जिंदा कलाम सुनते हैं, जो खुदावंद के नाम पर बपतिस्मा हासिल करते हैं, जो खुदावंद के अक़दस बदन में शिरकत करते हैं, कि निजात का बानी जो है वो हम सबको अपनी निजात से माला माल करे। खुदावंद आपको और आपके घराने को बरकत दे, बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन।